अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। पाकिस्तान टू अमेरिका में शाला खान आपके साथ कैपिटल टीवी वाशिंगटन से। जैसा कि इस प्रोग्राम के नाम से जाहिर है, इस प्रोग्राम में शामिल होती हैं पाकिस्तान और अमेरिका से जुड़ी खबरें, बातें होती हैं दोनों मुल्कों की सियासत पर और हालात हाज़िरा पर और दुनिया की लेटेस्ट टॉप एंड ट्रेंडिंग स्टोरीज पर। और इन सब पर अपना तज्ज़िया पेश करने के लिए मुख्तलिफ गेस्ट हम इन्वाइट करते हैं, मुख्तलिफ मुल्कों से वो हमें ज्वाइन करते हैं। सो आज हमने किसी तज्ज़ियाकार को नहीं लिया है और आज मैंने सोचा है कि क्यों ना बहुत सी खबरें जमा हो गई हैं, तो क्यों ना आपसे कुछ ख़ास खबरों पे कुछ ख़ास खबरें जो हैं वो आपसे शेयर की जाएँ। जैसे कि वज़ीर आज़म इमरान खान से मंसूब ये बात मकामी मीडिया में सामने आई थी कि नवाज़ शरीफ की नाअहली को ख़त्म करने के लिए रास्ते निकाले जा रहे हैं। इस हवाले से हकीकत तो वक़्त आने पर ही सामने आएगी, लेकिन पाकिस्तान में जो डील है उसकी सियासत कोई नई बात नहीं है, बल्कि इसकी एक तवील तारीख़ है। पाकिस्तानी सियासत पर नज़र रखने वाले जो तज्ज़ियाकार हैं और माहिरीन हैं, उनका कहना है कि 70 की दहाई से लेकर अब तक मुतअद्दिद बार सियासतदानों ने ताकतवर इस्टेब्लिशमेंट से डील के ज़रिए रास्ते निकाले हैं। हाल ही में नवाज शरीफ ने पाकिस्तान आने का अंदिया दिया था, लेकिन एक बार फिर नवाज शरीफ बैकफुट पर चले गए हैं। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट लाहौर हाई कोर्ट में जमा करा दी गई है और जिसके मुताबिक नवाज शरीफ इलाज के बगैर पाकिस्तान गए तो उनकी हालत बिगड़ सकती है। रिपोर्ट में ये कहा गया कि डॉक्टर्स ने नवाज शरीफ को सफ़र करने से रोक दिया है। कुलसुम नवाज की वफ़ात के बाद नवाज शरीफ ज़्यादा दबाव में है। नवाज शरीफ इलाज के बगैर पाकिस्तान गए तो इनकी हालत बिगड़ सकती है। ज़हनी दबाव के माहौल में नवाज शरीफ की बीमारी बिगड़ सकती है, मज़ीद बिगड़ सकती है। नवाज शरीफ एंजियोग्राफी कराए बगैर लंदन से नहीं जाएंगे। नवाज शरीफ जो है वो जहनी दबाव के बगैर अपनी सरगर्मियां जारी रख सकते हैं, अपनी दवाएं लें, खुली फजा में चहलकदमी करें और चहलकदमी के दौरान कोरोना से बचाव के इक़दाम भी करें। नवाज शरीफ दिल के मरीज और कोरोना के सबब उनकी जान भी जा सकती है। कोरोना के सबब नवाज शरीफ को सांस लेने का मसला भी हो सकता है। कोरोना में एयरपोर्ट्स और पब्लिक मकामात पर खदशात भी मौजूद हैं। नवाज शरीफ की 3 सफ़ात पर मुश्तमिल तिब्बी रिपोर्ट लाहौर हाई कोर्ट में जमा करा दी गई है। बात करते हैं कि चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की। ओहदे से सुबुकदोश होने वाले चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने कोरोना वायरस के दौरान भी मुकदमात की समाअत की और अपने दौर में पेशा वराना जिम्मेदारियों के साथ साथ इंतज़ामी उमूर भी सरअंजाम दिए। उनके दौर में तकरीबन 38,680 केसेस इल्तिफा का शिकार थे। बहैसियत चीफ जस्टिस उन्होंने 4,392 केसेस पर फैसला सुनाया। फुल कोर्ट रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर एहसन भवन ने रिटायर्ड चीफ जस्टिस गुलजार अहमद को तनकीद का, बल्कि शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि चीफ जस्टिस गुलजार अहमद के बतौर जज तकर्रुर पर सीनियरिटी के उसूल की खिलाफ वर्जी हुई है। मेरिट के बरक्स तयनाती के जो बाइस अदलिया को संगीन बुरहान का सामना भी रहा है। जमीयत उलमा इस्लाम फे की तरफ आते हैं। जमीयत इस्लाम फे के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है कि मैं बहैसियत सियासतदान अपने तजर्बे की बुनियाद पर दावे से कह सकता हूँ कि अगर कोई तंजीम पाकिस्तान की दोस्त है तो वो है अमारात इस्लामिया अफगान तालिबान। उनका कहना था कि अमरीका चाहेगा कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान ताल्लुकात ख़राब हो। बरतानिया हिंदुस्तान से गया था तो कश्मीर का झगड़ा छोड़कर गया था ताकि लड़ाइयाँ होती रहे। बरतानिया अरब दुनिया से निकला तो जाते जाते इसराइल का नासूर छोड़ के गया था। इसी तरह अमरीका पाकिस्तान से निकला तो फिर उसने ड्यूरांट लाइन जो डिस्प्यूटेड है, यानी कि डिस्प्यूट वो जो जगह है उसका तनाज़ा वो छोड़ के गया है ताकि दोस्त दोस्त ना रहे। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर एहसन भवन की जानिब से 27 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट में ताहयात नाअहली के खिलाफ दरख्वास्त दायर की गई थी, जिसे आज सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार ऑफिस ने एतराज़ात लगाकर वापस कर दिया था। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ताहयात नाअहली ख़त्म करने के लिए अदालत उज़्मा में दरख्वास्त दायर करने पर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन पर कड़ी तनकीद करते हुए कहा कि बार एसोसिएशन कहती है कि झूठ बोलकर बाहर जाने वाले को फिर से मौका देना चाहिए ताकि वो आकर फिर से वो मैच खेले जो कि खेलते चले आए हैं। और अगर आपको इसमें कोई बुराई नज़र नहीं आती तो फिर गरीबों को जेल में क्यों बंद किया हुआ है। फिर अगली दरख्वास्त ये भी कर दे कि पूरे पाकिस्तान की जेलें खोल दी जाएं और वहाँ के जो मुजरिम हैं उनको रिहा कर दिया जाए। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस गुलजार अहमद ने सिंध में बल्दियाती कानून से मुतालिक MQM की दरख्वास्त की समाअत की। सुप्रीम कोर्ट ने सिंध लोकल गवर्नमेंट एक्ट की शिक 74 और 75 को कलअदम करार दे दिया और कहा कि सिंध हुकूमत बाख्तियार बल्दियाती इदारे कायम करने की पाबंद है। बल्दियाती हुकूमत के तहत आने वाला कोई नया मंसूबा सूबाई हुकूमत शुरू नहीं कर सकती। आइन के तहत बल्दियाती हुकूमत को माली, इंतजामी और सियासी इख्तियारात यकीनी बनाए जाएं। सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया कि सिंध हुकूमत मकामी हुकूमतों के साथ अच्छा वर्किंग रिलेशन रखने की पाबंद ज़रूर है। आइन के तहत बल्दियाती हुकूमत को माली, इंतजामी और सियासी इख्तियारात
یقینی بنائے جائیں۔ سندھ حکومت تمام قوانین کے آرٹیکل 140A سے ہم آہنگی یقینی بنائے، جس پر مراد علی شاہ نے کہا کہ یہ کہنا کہ وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ اور کابینہ کے اختیارات لوکل کاؤنسلز کو دے دیے جائیں تو کیا باقی سب گھر چلے جائیں؟ آرٹیکل 140A کی پوری پاسداری کی، سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل کریں گے، کوئی قابل اعتراض بات ہوئی تو اپیل کا حق رکھتے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں ہونے والے بلدیاتی انتخابات کے پہلے مرحلے کے دوران جیتنے والے 40 کے قریب امیدواروں نے پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کا اعلان کر دیا۔ انسانی حقوق کے عالمی ادارے ایمنسٹی انٹرنیشنل نے کہا ہے کہ اسرائیل کی مقبوضہ اور اسرائیلی علاقوں میں فلسطینیوں کے حوالے سے ایسے قوانین اور پالیسیز اپنا رکھی ہیں جو کہ نسل پرستی کے مترادف ہیں۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کی تازہ رپورٹ میں یہ بھی الزام لگایا گیا کہ اسرائیلی ریاست فلسطینی آبادی کے حوالے سے دھونس اور غلبے کی ایسی پالیسی اپنائے ہوئے ہے جو یہودی آبادی کے مفاد میں ہے۔ اسرائیل کے دفتر خارجہ نے ایمنسٹی انٹرنیشنل کی رپورٹ کو جھوٹ تصادات کا ایک مجموعہ قرار دیتے ہوئے رد کر دیا۔ اسرائیلی دفتر خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ بے بنیاد الزامات ایسے ادارے کی جانب سے عائد کیے گئے ہیں جس کی اسرائیل سے نفرت سب پر واضح ہے۔ اسرائیلی ترجمان نے کہا کہ یہ رپورٹ اسرائیلی ریاست کے قیام کے حق کو تسلیم نہیں کرتی اور اس رپورٹ میں جس زبان کا استعمال کیا گیا ہے اس کا واضح مقصد اسرائیل کو بدنام کرنا اور یہود مخالف جذبات کو ابھارنا ہے۔ حکومت پاکستان نے گزشتہ برس نومبر میں پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے سابق صدر مسعود خان کو امریکہ کے لیے پاکستانی سفیر کے طور پر نامزد کیا تھا۔ پاکستان کے دفتر خارجہ نے بھارت کے ذرائع ابلاغ میں شائع ہونے والی ان خبروں کو بے بنیاد قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا ہے کہ امریکہ نے واشنگٹن کے لیے پاکستان کی نامزد کردہ سفیر مسعود خان کی سفارتی اسناد کی منظوری کا جو عمل ہے وہ عارضی طور پر روک دیا ہے۔ سینٹ میں اسٹیٹ بینک ترمیمی بل کی منظوری کے موقع پر قائد حزب اختلاف سید یوسف رضا گیلانی کی غیر حاضری کے تنازع پر الزامات اور جوابی الزامات کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ سابق وزیر اعظم اور پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما یوسف رضا گیلانی نے سینٹ میں قائد حزب اختلاف کے عہدے سے مستعفی ہونے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ اپنا استعفیٰ پارٹی قیادت کو بھجوا دیا ہے۔ میری ذات سے متعلق باتیں کی جا رہی ہیں، کبھی ایک اور کبھی دوسری پارٹی میں جانے والے لوٹے مجھے سبق نہ سکھائیں۔ پشاور میں چند روز قبل مسیحی پادری کے قتل کے بعد سیکیورٹی سخت کر دی گئی، تاہم اب پادری ولیم سراج کی قتل میں ملوث کسی بھی ملزم کی گرفتاری عمل میں نہیں لائی جا سکی ہے۔ حکام نے واقعے میں شدت پسند تنظیم داعش کے ملوث ہونے کا شبہ ظاہر کیا۔ اسلام آباد میں لڑکا لڑکی پر تشدد کیس کے گواہ سب انسپکٹر طارق زمان نے اہم انکشافات کیے ہیں۔ گواہ سب انسپکٹر نے جرا کے دوران عدالت کو بتایا کہ دوران تفتیش کوئی عینی شاہد نہیں ملا جس کے سامنے متاثرہ جوڑے کو بے لباس کیا گیا ہو۔ طارق زمان نے عدالت کو بتایا کہ کیس کا کوئی عینی شاہد نہیں ہے، اپارٹمنٹ میں رہنے والے رہائشیوں کو شامل تفتیش نہیں کیا گیا۔ گواہ سب انسپکٹر نے بتایا کہ مخبر کے سوا جائے وقوع کی تصدیق کسی عینی شاہد نے نہیں کی ہے۔ جائے وقوع پر گئے تو اپارٹمنٹ بند تھا، اپارٹمنٹ نہیں کھولا، باہر سے ہی نقشہ بنا لیا گیا ہے۔ شاید آپ کو یاد ہو مرزا نے جو کہ ملزم ہے اس وقت، اس نے کہا تھا کہ میں آسانی سے چھوٹ جاؤں گا اور آسانی سے میں یہاں سے بری ہو جاؤں گا۔ اور اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوا۔ اس سے پہلے کہ ہم اپنے ناظرین سے اجازت لیں، آپ سے اتنا ضرور کہیں گے کہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر کیپٹل ٹی وی واشنگٹن کے فیس بک پیج کو لائک کیجیے گا اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ کیپٹل ٹی وی واشنگٹن کی اپلیکیشن کو ضرور انسٹال کیجیے گا تاکہ دنیا میں کسی بھی جگہ ہوں ہمارے لائیو شوز، پروگرامز اور شوز کو دیکھ سکیں اور انجوائے کر سکیں۔ زندگی نے وفا کی تو انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے شہلا خان کو اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔ Capital TV Washington